अस्सलाम वालेकुम। तो आइए सुनते हैं आज दिलो दिमाग को मबहूत करती एक पुरअसरार और नाकाबिले यकीन कहानी। आज तो मैं बहुत ज़्यादा लेट हो गया हूँ, रिजवान ने अपनी रिस्ट वॉच में देखते हुए कहा। अभी तो 8 बजे हैं और तुम 9:30 बजे ऑफिस जाते हो। ऊपर से तुम कह रहे हो कि लेट हो गए हो। नाश्ता ठीक करो फिर ऑफिस जाना। रिजवान की अम्मी आमिना बेगम ने उसको डांट कर कहा। अम्मी, आपको बताया था ना कि मेरी पर्सनल सेक्रेटरी ने रिज़ाइन कर दिया है और आज अपने पर्सनल सेक्रेटरी के लिए मैंने इंटरव्यू भी लेने हैं। आज एक बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग भी है ना। बेटा, अपनी सेहत का ख्याल रखा करो। ओके अम्मी। रिजवान ने हस्बे मामूल इस बात को एक कान से सुनकर दूसरे कान से उड़ाया और अपनी मर्सिडीज़ की चाबी उठाता हुआ कमरे से निकल गया। पीछे से उसने आमना बेगम को ये कहते हुए सुना, पता नहीं कब सुधरेगा ये लड़का। रिजवान के अब्बू महमूद सुल्तान 2 साल पहले दुनिया से कूच कर गए थे। आमना बेगम ने उनकी रफ़ाकत में 30 साल गुजारे। इन 30 सालों में उन्होंने बेशुमार खुशियाँ और बेइंतहा दुख भी झेले थे। आमना बहुत सी उम्मीदों और अपनी आंखों में बेशुमार सपने लेकर सुल्तान विलाज में आई थी। चूँकि वो अपने वालिदैन की अकलौती बेटी थी, इसलिए अपने ससुराल वालों से भी वो वैसे ही प्यार की तवक्का कर रही थी जैसे उन्हें अपने मेके से मिलता था। लेकिन यहाँ शादी की पहली रात को ही उनकी जिठानी ने उन पर वाज़े कर दिया, देखो बीबी, यहाँ मेरा हुक्म चलता है और नई नवेली दुल्हन से कोई काम ना कराओ, दुल्हन को सर आंखों पर बिठाओ। ये चोंचले हमारे ख़ानदान में नहीं होते, इसलिए कल सुबह उठकर सबके लिए नाश्ता बना देना। बाकी जिम्मेदारियाँ तुम्हें मैं कल समझाऊंगी। आमना हैरान रह गई क्योंकि शादी से पहले ये उनकी कज़न और शादी के बाद जिठानी से वो कुछ ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी। लेकिन उस वक्त उन्होंने खामोशी इख्तियार कर ली। महरीन का रवैया शुरू ही से आमना के साथ सख्त था, लेकिन आमना महरीन को अपनी जिठानी की बजाय बड़ी बहन मानती थी, इसलिए खामोशी से सब बर्दाश्त कर रही थी। लेकिन एक रोज़ तो हद ही हो गई। पूरे घर के कपड़े धोना और किचन की सारी जिम्मेदारी आमना उठाती थी। वो आमना जिसने कभी खुद उठकर एक गिलास पानी नहीं पिया था। बहरहाल उस रोज़ आमना ने सबके कपड़े धोए तो महरीन के 2 सूट धोना भूल गई। बाद में जब वो किचन में बैठी हुई सब्जी काट रही थी तो महरीन ने उन कपड़ों को बॉल की शक्ल देकर लाकर आमना के मुंह पर जोर से मारा। महारानी, आप मुझे बताना पसंद करेंगी कि मुझसे ऐसा कौन सा गुनाह कबीरा हो गया जो माफ़ी के लायक नहीं और इसी वजह से तुमने मेरे कपड़े नहीं धोए? महरीन का एक एक लफ्ज़ जहर में डूबा हुआ था। आमना को बहुत गुस्सा आया, लेकिन वो जब्त कर गई। सॉरी भाभी, मैं आपका ये सूट धोना भूल गई। वैसे मैंने आपके बाकी कपड़े धो दिए हैं। हाँ, तो तुम ये कहना चाहती हो कि मेरे कपड़े धोकर तुमने मुझ पर एहसान किया है। वैसे हम तुम्हें मुफ्त की रोटियां ठूसने के लिए ब्याह कर इस घर में नहीं लाए थे। महरीन को तो मौका मिल गया था आमना को बेइज्जत करने का। उसी वक्त किचन में उन दोनों की सास यानी शकीला खातून आ गई। क्या बात है महरीन, क्यों ऐसे चिल्ला रही हो? अम्मी, ये मुझे कह रही है कि इसने मेरे कपड़े धोकर मुझ पर एहसान किया है। क्या? शकीला खातून तो पहले हैरान हुई, फिर बोली, आमना तुम्हें शर्म नहीं आती? बड़ों से ऐसी बात करती हो? आमना तो हैरत से हक्का बक्का रह गई कि महरीन ने किस तरह उस पर झूठा इल्ज़ाम लगा दिया, लेकिन वो चुप रही और अपने कमरे में आकर रोने लगी। शाम को जब आमना ने महमूद को सारी बात बताई तो महमूद ने आमना को तसल्ली दी और बोला, मैं अम्मी से बात करूँगा कि महरीन बाजी को समझाएं। दिन गुजरने लगे। आमना ने भी हालात से समझौता कर लिया। महरीन का 1 साला बेटा भी था जिसका नाम आर्यान था। अब महरीन आमना को बेऔलादी के ताने देने लगी। हालांकि आमना की शादी को सिर्फ 6 माह का अरसा गुजरा था और फिर अल्लाह ने आमना पर अपनी अब्र रहमत बरसा दी और 1 साल बाद आमना 2 जुड़वा बेटियों की मां बन गई। एक बेटी का नाम महमूद ने सोनश और दूसरी बेटी का नाम आमना ने नाइला रखा। यह आमना की ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन दौर था और वो अपनी ज़िंदगी से बहुत खुश थी, गो से पूरी कायनात मिल गई हो। लेकिन एक दिन महरीन नाक भूं चढ़ाकर उससे बोली, बीबी, बेटियां तो बेटियां ही होती हैं, उन्हें एक ना एक दिन अपने माँ बाप को छोड़कर जाना ही पड़ता है और तुम ऐसे हवाओं में उड़ रही हो वो जैसे कारून का तुम्हें ख़जाना मिल गया हो। महरीन की बात सुनकर आमना सोचों में पड़ गई और उसे महसूस हुआ कि उसका भी एक बेटा होना चाहिए। उसने ये बात महमूद से कर दी। 1.5 साल मज़ीद गुजर गया। नाइला और सोनश 1.5 साल की हो गई थी और आमना के दिल में बेटे की हसरत थी। 1.5 सालों में उसको कोई खुशखबरी ना मिल सकी थी, लेकिन 1.5 साल बाद आमना को फिर माँ बनने की खुशखबरी मिल गई। जल्द ही उसकी गोद में रिजवान आ गया। इस अरसे में आमना की जिठानी यानी महरीन भी एक बेटी यानी नरगिस की माँ बन चुकी थी।
3 माह के बाद आमना की सास का इंतकाल हो गया और कुछ अरसे बाद महमूद ने भी सुल्तान विलास को छोड़कर अपना एक अलग मकान बना लिया, क्योंकि वो भी अपने बड़े भाई की बीवी महरीन से तंग आ चुका था और अपने बड़े भाई अहमर से वो कुछ कह भी ना सकता था, क्योंकि अहमर महरीन के खिलाफ कोई बात सुनने के लिए कतन तैयार नहीं था। वक्त का काम होता है गुजरना, इसलिए वक्त गुजर रहा था और 22 साल गुजर गए। नाइला और सोनश की शादियां हो गईं। नाइला की शादी अपने तायाजाद आर्यान से हुई। रिजवान ने अपने वालिद के बिजनेस को बहुत तरक्की दे दी थी। देखने में रिजवान बहुत हैंडसम था और गुफ्तगू का अंदाज भी बहुत शाइस्ता हुआ करता था। रिजवान जैसा बेटा आमना के सब्र का फल था। वो जिठानी महरीन, जो पहले आमना से सीधे मुंह बात करना गवारा नहीं करती थी, अब रिजवान की वजह से आमना के इर्द गिर्द मंडलाती थी। महरीन ने आर्यान और नाइला की शादी भी इसलिए करवाई थी क्योंकि नरगिस रिजवान को बहुत पसंद करती थी और नरगिस और रिजवान की शादी की बात चल रही थी कि महमूद सुल्तान का इंतकाल हो गया। खैर, वक्त के साथ साथ आमना ने भी खुद को संभाल लिया और उनकी ज़िंदगी फिर पहले वाली खुशगवार डगर पर आ गई। वो इस वक्त अपनी हवेली के शानदार टेरेस पर खड़ी थी। पहले तो उसके बाल पोनी टेल की सूरत में बंधे हुए थे, लेकिन फिर उसने हाथ बढ़ाकर अपने बालों को रिबन की कैद से आज़ाद कर दिया और अब उसके लाइट ब्राउन बाल हवा के दोष पर लहराने लगे। सुर्ख सफ़ेद बेदाग चेहरे पर कांच जैसी सब्ज आंखें और गुलाबी रंग के फ्रॉक में वो कोई परिस्तान की परी लग रही थी। अरूसा, चौधरी सामल ने उसको पुकारा। अचानक अरूसा की आंखें स्याह हो गईं, इतनी स्याह कि आंखों की स्याही में पुतलियां ही गायब हो गईं और उनके इर्द गिर्द सुर्ख सी झीली फैल गई। चौधरी सामल एक बार फिर उससे मुखातिब होकर बोला, अरूसा, रात के इस पहर तुम यहाँ क्या कर रही हो? अरूसा के बाल तेज हवा में लहरा रहे थे। उसकी पीठ चौधरी सामल की तरफ थी और फिर धीरे से वो मुड़ी। उसकी आंखें देखकर सामल का दिल होल गया। अरूसा एकदम फिर अपने पहले वाली हालत में आ गई। उसकी अब आंखें दुरुस्त हो गईं और वो भागकर सामल से लिपट गई। लाला, मुझे वो मार देगी। आज उसने कहा है कि मैं तुझे वचन देती हूँ कि बहुत जल्द तुझे तेरी बहन के पास भेज दूंगी। लाला, मैं मरना नहीं चाहती। मुझे उस चुड़ैल से बचा ले लाला, मुझे प्लीज़ बचा ले। अब वो सामल के चौड़े चकले सीने में मुंह छुपाकर हिचकियों में रो रही थी। सामल अपनी अकलौती और लाडली बहन को इस हालत में देखकर तड़प सा गया था। अभी तो वो महानूर के सदमे से ही निकल ना सके थे और अब दूसरी बहन किसी आसेबी चक्कर में फंस गई थी। उसके सर पर मौत मंडला रही थी। हिम्मत रख बहन, तू बहुत बहादुर है और बहादुर इस तरह हिम्मत नहीं हारते। मसाइब की आंखों में आंखें डालकर इनका मुकाबला करते हैं। अरूसा के सर पर हाथ फेरते हुए और खुद से जुदा करते हुए बड़ी शफकत से उसने अरूसा को तसल्ली दी। नहीं लाला, अब मैं अपनी हिम्मत खो चुकी हूँ। अपनी जान से प्यारे बाबा जान को खो दिया है। अपनी माँ जैसी बड़ी बहन को अपनी आंखों से मौत की आगोश में जाते हुए देखा है और अपनी प्यारी भाभी और भतीजे की लाशें देख चुकी हूँ। अब मेरा नंबर है। वो मुझे मारना चाहती है, मुझे मार के अपने मकसद को हासिल करना चाहती है। मुझ में हिम्मत नहीं है लाला, अब और हिम्मत नहीं। एक मर्तबा फिर अरूसा फूट फूट कर रोने लगी थी। चौधरी सामल जैसे अक्खड़ मजाज इंसान की आंखों में भी आंसू आ गए थे। न जाने किसकी बुरी नज़र ने उस हंसते भसते घर की खुशियां छीन ली थीं और बदले में उनके दामन में गमों की सौगातें डाल दी। महज 5 माह में उनके घर से 4 जनाजे उठ चुके थे। इस सिलसिले की इब्तदा उस वक्त हुई थी जब महानूर FSC के एग्ज़ाम्स देकर वापस गाँव लौटी थी। महानूर से बड़ा भाई चौधरी सामल था, जिसका पूरे गांव पर रोब और दबदबा था। चौधरी सामल ने शहर की सबसे बेहतरीन यूनिवर्सिटी में माशियात की डिग्री हासिल की थी और अब गांव में आबाओ अजदाद की कई एकड़ पर फैली हुई ज़मीनों को वो संभाल रहा था। उनके ख़ानदान में लड़कियों की पढ़ाई का कोई रवाज नहीं था, लेकिन चूँकि महानूर को पढ़ने का बहुत शौक़ था और इसके लिए वो शहर के बेहतरीन कॉलेज में पढ़ी थी और हाल ही में FSC के इम्तिहानात से फारिग होकर हवेली लौटी थी। सबसे छोटी अरूसा थी, जिसने B ग्रेड में मैट्रिक किया था, क्योंकि उसको पढ़ाई में वाजबी दिलचस्पी भी नहीं थी, लेकिन उसके हुस्न की मिसालें पूरे गांव में दी जाती थीं। उन तीनों के वालिद चौधरी आसिम शाह रवायती चौधरियों से मुख्तलिफ थे, बहुत रहम दिल और पुरखुलूस। सबूत ये था कि उनकी बीवी आसिया अरूसा को जन्म देकर खुद दारे फ़ानी से कूच कर गई थी। चौधरी आसिम ने फिर दूसरी शादी के बारे में सोचा भी नहीं, हालांकि वो बहुत वजी और शानदार शख्सियत के हामिल थे।
बीवी की वफात के बाद टाइम पासिंग के लिए उन्होंने यूनिवर्सिटी में लेक्चरर की जॉब कर ली। वहाँ यूनिवर्सिटी में एक लड़की आमना उन पर फिदा हो गई, लेकिन उन्होंने आमना को समझाया कि जिसको वो मोहब्बत समझ रही है वो सिर्फ एक वक्ती जज्बा है। आमना उनकी बात समझ गई और बाद में इस पर साबित भी हो गया था कि वो सिर्फ एक कशिश थी जो किसी भी खूबरू मर्द की तरफ हो सकती है। महानूर के एफएससी के मार्क्स बहुत अच्छे आए थे। उसने A+ ग्रेड हासिल किया था। उस दिन सब बहुत खुश थे, लेकिन महानूर कहीं खोई हुई थी। क्या बात है महानूर, तुम बहुत परेशान लग रही हो। अरूसा ने बहन को उदास देखा तो उससे रहा नहीं गया। उसने महानूर से पूछा। महानूर ने पहले टालने की कोशिश की क्योंकि वो अरूसा को परेशान नहीं कर सकती थी, लेकिन दोनों बहनें थीं, इसलिए वो एक दूसरे की हर बात जानकर दम लेती थीं। मजबूरन महानूर ने उसे बताया, यार मेरे साथ अजीबोगरीब मसला है। हॉस्टल में मुझे खौफनाक ख्वाब आते थे। उन खौफनाक ख्वाबों में मैं एक औरत को देखा करती थी, लेकिन मैंने इग्नोर कर दिया। मैं समझी ये ज़्यादा हॉरर रिसाले पढ़ने की वजह से है, लेकिन गांव में आखिर मैंने उस औरत को बराह रास्त ना सिर्फ देखा है बल्कि उससे बाकायदा गुफ्तगू भी की है। बकौल उस औरत के वो काली दुनिया से आई है। उसकी मंजिल उसका प्यार है, वो प्यार जिसका वो 3000 साल से इंतज़ार कर रही है और अब इसका दूसरा जन्म हुआ है। उस औरत ने यह भी कहा है कि अपनी मंजिल तक जाने के लिए तुम्हारे ख़ानदान को बर्बाद करना लाजमी है और तुम्हारे पूरे ख़ानदान को निस्तो नाबूद करके मैं अपनी मंजिल तक पहुंचूंगी। महानूर ने इतना कहा और अरूसा के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। अरूसा खुद भी बहुत परेशान हो गई, लेकिन वो महानूर को मुसलसल तसल्ली देती रही। अचानक महानूर ने रोना बंद कर दिया और कमरे में मौत जैसी खामोशी छा गई। अरूसा हैरान होने लगी कि महानूर एकदम चुप किस तरह हो गई है। अचानक महानूर ने अरूसा को धक्का दिया। अरूसा जो कि महानूर के गले लगी हुई थी, उसकी हिम्मत बढ़ा रही थी, इस झटके के लिए तैयार ना थी, इसलिए तेजी से पीछे गिरी और उसका सर जोर से खिड़की के साथ टकराया। अरूसा की आंखों के आगे तारे नाच गए। अरूसा ने उस वक्त महानूर की सुर्ख होती आंखों को देखा, जो पहले सुर्ख हुई, फिर एकदम उनमें स्याही फैल गई और इर्द गिर्द सुर्ख सी झिल्ली फैल गई। अरूसा हवन्नकों की तरह महानूर को देख रही थी। वो सर से निकलने वाले खून से मुकम्मल तौर पर बेनियाज हो चुकी थी। महानूर भारी सी आवाज़ में चिल्लाई, सुन लड़की, तुझे जो कुछ तेरी बहन ने बताया है ना, वो बिल्कुल दुरुस्त है। हाँ, मैं तेरे ख़ानदान को बर्बाद कर डालूंगी, क्योंकि अपने प्यार तक पहुंचने के लिए मेरे पास इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है। और अगर तूने अपने घराने में ये बताने की कोशिश भी की या मेरे रास्ते में आने के बारे में सोचा भी, तो मैं तुझे भी बर्बाद कर दूंगी। याद रख, मैं काली दुनिया से आई हूँ, उस अंधेर नगरी से जिसमें काली शक्तियों के अंबार हैं। तो मुझसे टकराने की हमाकत मत करना। और फिर महानूर कहके लगाने लगी। फिर अचानक महानूर को झटका लगा और वो ठीक होकर रोने लगी। अरूसा ने हिम्मत बंधाई और महानूर को दिलासा देने लगी। महानूर की हालत देखकर अरूसा ने फैसला किया कि वो हर हाल में बाबा जान को सब कुछ बता देगी, और उसने ऐसा ही किया। बाबा जान को उसने महानूर की सारी हालत और उस चुड़ैल के बारे में बताया। परेशानी से बाबा जान का रंग ही उड़ गया। उसी वक्त वो किसी आमिल की तलाश में शहर चले गए। अरूसा के कान में सरगोशी सुनाई दी, तुमने अपना काम किया और अब मैं अपना काम करूंगी। अरूसा कांप गई और पछताने लगी कि उसे बाबा जान को बताना ही नहीं चाहिए था। दूसरी जानिब चौधरी आसिम शाह तेज़ रफ्तारी के साथ अपनी जीप ड्राइव कर रहे थे। उनके ड्राइवर की बीवी शदीद बीमार थी, इस वजह से वो 3 दिन की छुट्टी पर था। अचानक आसिम शाह ने अपने सामने एक ट्रक को आते हुए देखा। ट्रक सामान से फुल लोड था। चौधरी आसिम ने अपने कान में सरगोशी सुनी, तुम्हें मैं तुम्हारी मंजिल तक नहीं पहुंचने दूंगी, क्योंकि अगर तुम अपनी मंजिल पर पहुंच गए तो फिर मैं अपनी मंजिल को कभी नहीं पा सकूंगी। वो सरगोशी सुनकर आसिम शाह जैसे मजबूत बंदे के भी आसाब बौखला गए और जीप उनके कंट्रोल से बाहर निकल गई। उन्होंने ब्रेक लगाना चाहा, लेकिन अब देर हो चुकी थी। जीप सामने से आते ट्रक से टकराई और फिर जीप के परखच्चे उड़ गए। उस शानदार हवेली के मकीनों के लिए शायद आज कयामत का दिन था, क्योंकि महानूर के बारे में सबको पता चल चुका था। महानूर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी। उसकी चीखों की वजह से पूरा गांव हवेली के बाहर जमा हो गया था। लेकिन चौधरी सांवल जो ही बाहर निकला और लोगों से पूछा, आप सबके साथ कोई मसला है जो यहाँ खड़े हैं? उसकी आवाज़ में कुछ ऐसा रौब था, कुछ ऐसा तासुर था कि 2 मिनट में सब लोग वहाँ से 9-11 हो गए। चौधरी सांवल जो ही घर वापस आया तो सिचुएशन बहुत नाजुक हो चुकी थी। महानूर के हाथ में एक तेज़ धार छुरी थी, जो कि उसने अपनी शहरत पर रखी हुई थी।
ایک طرف عروسہ سانول کی بیوی عالیہ اور سانول کا 5 سالہ بیٹا عثمان خوفزدہ نظروں سے اپنی پھپھو کو دیکھ رہا تھا۔ سانول آگے بڑھ کر ماہنور سے چھری لینا چاہتا تھا، اس لیے وہ آگے بڑھا، لیکن ماہنور فوراً چلا اٹھی، بالغ وہیں رک جا، آگے بڑھنے کی غلطی کی تو میں اس کتیا کو کل کی بجائے آج ختم کر دوں گی۔ چھری پر اپنا دباؤ بڑھاتے ہوئے ماہنور دھمکی آمیز لہجے میں بولی تھی۔ عروسہ چلائی، لالا وہیں رک جاؤ، یہ ماہنور کی زندگی کا سوال ہے۔ اسی وقت چودھری سانول کے موبائل کی رنگ ٹون بجی۔ سانول نے اپنے پاکٹ سے سیل فون نکالا اور یس کر کے موبائل کان سے لگایا تو حیرت انگیز طور پر ماہنور بالکل چپ ہو گئی۔ اس کے ہونٹوں پر ایک استہزائیہ مسکراہٹ تھی۔ جی میں چودھری سانول بول رہا ہوں۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سانول کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ عروسہ بھاگ کر سانول کے پاس آئی۔ کیا ہوا لالا؟ آپ بہت گھبرائے ہوئے لگ رہے ہیں۔ بابا ہمیں چھوڑ کر چلے گئے۔ کیا؟ عروسہ دکھ کی شدت سے چلا اٹھی، جبکہ ماہنور کا ایک بھیانک قہقہ بلند ہوا۔ چھوکری منع کیا تھا نا تجھے، اب دیکھ لیا نا اپنی ہٹ دھرمی کا نتیجہ۔ ماہنور خوفناک انداز میں بولی اور پھر اس نے اپنی شہرت پر چھری چلا دی۔ ماہنور کے حلق سے خون کا فوارہ نکل پڑا۔ صدمے کی شدت سے عروسہ پر سکتہ طاری ہو گیا۔ اس کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے اسے کچھ نہیں پتا چل رہا تھا۔ وہ دھندلے دھندلے سائے دیکھ رہی تھی اور بس۔ عروسہ ہوش کی دنیا میں آئی تو ماہنور اور بابا جان کی تدفین ہو چکی تھی۔ صدمہ بہت گہرا اور ناقابل برداشت تھا، لیکن عالیہ اور سانول نے عروسہ کو سنبھال لیا۔ زندگی آہستہ آہستہ پھر نارمل ہوتی گئی اور 2 ماہ کا عرصہ گزر گیا۔ وہ سردیوں کا موسم تھا۔ عروسہ دھوپ میں بیٹھی ایک فیشن میگزین دیکھ رہی تھی کہ اچانک اس کے کان میں وہی خونی سرگوشی سنائی دی۔ اب تیار ہو جا اگلے صدمے کے لیے، میں نے تجھ سے کہا تھا نا کہ میں تیرے خاندان کو برباد کر کے رکھ دوں گی۔ عروسہ سرگوشی سن کر کانپ سی گئی اور بھاگ کے عالیہ بھابھی کے کمرے میں گئی، مگر عالیہ بھابھی اپنے کمرے میں نہ تھیں۔ عالیہ کچن میں اپنے لیے چائے بنانے کے لیے آئی۔ اسی وقت ننا آریان بھی اپنی ماں کو ستانے کے لیے کچن میں آ گیا۔ عالیہ تو چائے بنا رہی تھی تو آریان نے آہستگی سے کچن کے دروازے کو لاک کر دیا۔ وہ عالیہ کو ڈرا کے خود ہنسنا چاہتا تھا اور اس طرح کی آریان کی معصوم شرارتیں ہوا کرتی تھیں۔ کچن میں گیس کا ایک ایسا والو بھی تھا جس میں کوئی پائپ نہیں لگا ہوا تھا۔ اچانک وہ والو خود کھل گیا اور کچن میں اپنے آپ ہی آگ لگ گئی۔ عروسہ نے کچن سے عالیہ کی چیخیں اور آریان کے رونے کی آواز سنی۔ وہ بھاگ کر کچن کے پاس گئی، لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ کچن میں مکمل طور پر آگ پھیل چکی تھی۔ سانول نے دروازہ توڑ کر آگ تو بجھا دی، لیکن آریان اور عالیہ مکمل طور پر جل کر خاکستر ہو گئے تھے۔ حویلی میں عجیب سی سرد لہری پھیلی ہوئی تھی۔ سب ملازمین کو فارغ کر دیا گیا تھا اور حویلی میں بسنے والے 2 نفوس ہی ایک دوسرے کا سہارا رہ گئے تھے۔ اور اب عروسہ اس چڑیل کے سحر کا شکار تھی۔ گزشتہ رات بھی ٹیرس پہ جو تماشا ہوا تھا اس نے چودھری سانول کے اعصاب کو بوکھلا کر رکھ دیا تھا۔ آج صبح سانول جلدی اٹھ گیا، کھیتوں کو دیکھ کر واپس آیا تو عروسہ کو کہیں نہ پا کر اس کے کمرے میں چلا گیا، مگر کمرے کا منظر دیکھ کر وہ شاکڈ رہ گیا۔ عروسہ نے اپنے آپ کو اس وحشت زدہ زندگی سے نجات دیتی تھی۔ نہ جانے اب عروسہ نے خود اپنی نفس کاٹی تھی یا یہ بھی اس منحوس چڑیل کی کارستانی تھی۔ سانول یہ کچھ بھی جان نہ سکا۔ آپ جائیں اور اگلے امیدوار کو بھیج دیں، رضوان نے ایک لڑکی کا انٹرویو ختم کرتے ہوئے کہا۔ وہ اب تک 8 لوگوں کے انٹرویوز لے چکا تھا، مگر کوئی پرفیکٹ بندی اس کو نہیں ملی تھی۔ آدھے سے زیادہ لڑکیاں اس امیر زادے کو پھانسنے اور اپنی اداؤں سے اپنا دیوانہ بنانے کے لیے آئی تھیں، لیکن رضوان اس ٹائپ کا ہرگز نہ تھا، اس لیے ان کو سخت ناکامی ہوئی۔ دروازہ کھلا اور اگلی امیدوار کمرے میں داخل ہو گئی۔ لائٹ پنک کلر کی لمبی شرٹ کے نیچے بلیک کلر کے چوڑی دار پجامے اور سر پر نہایت نفاست سے بلیک سکارف میں وہ بہت حسین لگ رہی تھی۔ رضوان جیسا بندہ بھی اس کے ذوق کی داد دیے بنا نہیں رہ سکا۔ السلام علیکم سر۔ اس کے حلیے کی طرح اس کا لہجہ بہت شائستہ تھا۔ وعلیکم السلام۔ 5 منٹ کے سوالات اور جوابات کے بعد رضوان نے اس لڑکی کی سلیکشن کا فیصلہ کر لیا اور باقی سب کو بھیج دیا گیا۔ اس کا نام نایاب تھا۔ جاتے وقت وہ رضوان سے بولی تھی، تھینک یو سر، مجھے جاب کی سخت ضرورت تھی اور آپ نے میری مشکل آسان کر دی۔ اٹس اوکے نایاب، آپ کے لیے یہ جاب موزوں تھی۔ اوکے سر، میں جا رہی ہوں، کل سے جوائن کروں گی۔ وہ ایک جنی تھی، اس کا تعلق کالی دنیا سے تھا، ایسی دنیا جہاں ہر سو موت رقصاں ہے، جہاں اندھیرے میں بھیانک کالے سائے دکھائی دیتے ہیں، جہاں کے باسی روشنی سے خوف زدہ ہیں کہ یہ روشنی اس سیاہی کو نگل جائے گی۔
جو کہ ان کی دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، جہاں آگ سے زیادہ تپش ہے، جہاں کے باسیوں میں صرف ایک جذبہ پایا جاتا ہے، نفرت، اور صرف نفرت، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی چاہت۔ ہاں، ایک جذبہ ایسا بھی پایا جاتا ہے جو انسانی دنیا میں ہے، اور وہ ہے محبت، عشق، پیار، صرف وہ محبت جو جن سے مخالف سے کی جاتی ہے۔ اس جنی کا نام اناکیا تھا، کالی دنیا کی سب سے شکتیشالی جنی، اور دینے والے نے اس کی شکل بھی دل کھول کر ڈرونی بنائی تھی، جس سے وہ باقیوں پر اپنا ہیبت طاری کیے ہوئے تھی۔ اس کی منزل تھی اس کا ترہم، ایک راکشس، اور اس راکشس میں بھی شکتیاں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھیں۔ اس کو کالی دنیا کا بادشاہ تصور کیا جاتا تھا۔ اناکیا اور ترہم ایک دوسرے کے لیے ہی بنے تھے، دونوں ایک دوسرے سے ٹوٹ کر محبت کرتے تھے، لیکن ترہم کسی وجہ سے ایک جنگ میں مارا گیا تھا۔ اناکیا کو ترہم کی جنم کنڈلی سے پتا چلا تھا کہ راکشس کا دوسرا جنم 3000 سال بعد انسانی روپ میں ہوگا، اور وہ انسانی دنیا میں ہی ہوگا۔ اس نے 3000 سال انتظار کیا، اور پھر اس کے محبوب کا دوسرا جنم ہو گیا تھا، لیکن اسے اپنے پچھلے جنم کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ اناکیا جنی بہت سے پاپڑ بیلنے کے بعد کالی دنیا سے نکل کر انسانی دنیا میں آ گئی تھی۔ اس کے آقا نے اسے ایک معاہدہ کیا تھا کہ انسانی دنیا میں آنے کے بعد پہلے سال میں وہ چودھری عاصم شاہ کے خاندان کو مارے گی، پھر اپنے پیار تک پہنچنے کا راستہ اس کا آقا خود اسے بتائے گا۔ اناکیا نے اپنے آقا سے اس معاہدے کے بارے میں وجہ پوچھنے کی کوشش کی، لیکن لا حاصل۔ وہ وہی وجہ نہ جان پائی، اور خاندان کی تباہی کا آغاز اس نے مہانور سے کیا۔ اب وہ عروسہ کو بھی موت کے گھاٹ اتار چکی تھی۔ نرگس گھر میں بہت بور ہو رہی تھی، اس لیے اپنے قیمتی اسمارٹ فون پر وہ سیلفی بنا رہی تھی، مگر اس کی بوریت ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ اس وقت مہرین کمرے میں آئی۔ نرگس بیٹا، کیا کر رہی ہو؟ بس امی، بہت زیادہ بور ہو رہی ہوں۔ ارے بور ہو رہی ہو تو رضوان کو کال کر لو نا، اس کے ساتھ کسی طرح کی تفریح کے لیے چلی جاؤ۔ میں تو کہہ رہی ہوں کہ اس لڑکے کے تیور آج کل ٹھیک نہیں ہیں۔ ارے اتنا ہینڈسم اور امیر ذاتہ ہے، اسے قابو میں رکھو، کہیں کوئی اور نہ لے اڑے۔ مہرین نے حسب معمول لمبا لیکچر دیا، اور ہمیشہ کی طرح نرگس پریشان ہو گئی اور سوچنے لگی، واقعی امی ٹھیک کہہ رہی ہیں، آج کل کی لڑکیاں تو اتنی ایڈوانس ہو گئی ہیں، اگر کسی نے اسے پھنسا لیا تو وہ لے اڑے گی اس کو۔ اس نے رضوان کو کال کی، تیسری بیل پر رضوان نے فون اٹھا لیا۔ ہیلو رضوان، کہاں گم ہو تم؟ کہیں نہیں، آج آفس میں بہت کام تھا، اس لیے تم سے رابطہ نہیں ہو سکا۔ ایک تو تمہارے کام ختم ہونے کا نام نہیں لیتے، اور ہاں، میرے کالج کے سامنے جو کافی شاپ ہے نا، مجھے وہاں ملو۔ رضوان نے معذرت کرتے ہوئے کہا، نرگس مجھے بہت کام ہے، میں نہیں مل سکتا، پھر کبھی صحیح۔ کیا کہا؟ فٹافٹ کافی شاپ پر آؤ، ورنہ۔ اس نے دانستہ جملہ ادھورا چھوڑ دیا اور کال ڈراپ کر دی۔ دوسری جانب رضوان بھی کافی شاپ پر آنے پر مجبور ہو گیا۔ آدھے گھنٹے بعد رضوان اور نرگس آمنے سامنے بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے۔ نرگس کا ہمیشہ کی طرح یہی شکوہ تھا کہ رضوان اس کو ٹائم نہیں دیتا۔ اچانک رضوان کی نظر شیشے کے پاس سڑک پر پڑی تو وہاں نایاب تھی، جو ہاتھ ہلا ہلا کر آٹو کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس نے اپنی بوڑھی ماں کو فٹ پاتھ پہ بٹھایا ہوا تھا، غالباً ان کی طبیعت خراب تھی۔ رضوان نے ٹیبل سے اپنا سیل فون اٹھایا اور بھاگتا ہوا کافی شاپ سے نکلا۔ پیچھے حیران اور پریشان نرگس بھی باہر نکل آئی۔ رضوان سڑک پار کر کے نایاب تک چلا گیا، مگر جب نرگس باہر آئی تو ٹریفک کے سگنل کھل چکے تھے، اس لیے وہ روڈ کراس نہ کر سکی، لیکن آسانی سے نایاب اور رضوان کو باتیں کرتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ کیا بات ہے نایاب، آپ بہت پریشان لگ رہی ہیں؟ سر، وہ میری امی کی طبیعت بہت خراب ہے اور انہیں ہسپتال لے کر جانا ہے، لیکن کوئی رکشہ نہیں مل رہا۔ آپ پریشان نہ ہوں، سامنے میری گاڑی کھڑی ہے، میں آپ کو ہسپتال چھوڑ کر آتا ہوں، رضوان نے کہا، اور نایاب کی ماں کو سہارا دے کر روڈ کراس کرا کے اپنی گاڑی تک لے آیا۔ نایاب نے دوسری طرف سے ماں کو تھاما ہوا تھا۔ رضوان نے نایاب کی ماں کو گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بٹھایا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ کر بیٹھ گیا۔ نایاب اس کے برابر والی سیٹ پر بیٹھ چکی تھی۔ رضوان اس وقت بھول چکا تھا کہ نرگس بھی اس کے ساتھ آئی ہوئی ہے۔ ادھر نرگس نے رضوان کو دیکھا جو بنا کچھ کہے گاڑی میں ایک انجان لڑکی کے ساتھ بیٹھ چکا تھا۔ نرگس بھاگ کر کار کے پاس گئی، مگر تب تک کار چل چکی تھی۔ نرگس پر سکتہ سا طاری ہو گیا۔ اسے اپنی ماں مہرین کی بات یاد آئی کہ کوئی اور حسن کی دیوی اسے نہ لے اڑے۔ دکھ کی شدت سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے تو سوچا تھا کہ رضوان کے ساتھ وہ مووی دیکھنے جائے گی۔ وہ اوائل نومبر کی یک بستہ رات تھی۔ پچھلی رات بارش بہت زوروں سے برسی تھی اور شام تک جاری و ساری تھی، اس لیے ہر چیز نکھری نکھری سی تھی۔ درختوں کے پتوں پر پانی کی بوندیں اب بھی خوشگوار تاثر دے رہی تھیں۔
2 दिन पहले जो कब्र बनी थी उसकी मिट्टी अभी तक नरम थी। कब्र पर अरूसा शाह का कुतबा आवेजा था। चांद की मलगजी रोशनी में उस कब्र की मिट्टी हवा की दोष पर उड़ रही थी। अचानक हवाएं तेज होने लगीं और फिर एक आंधी का रूप धार गईं। उस कब्र की सारी मिट्टी बगोलों की सूरत में आंधी में फैल चुकी थी और कब्र का तख्ता नजर आ रहा था। अचानक धड़ाम की आवाज़ के साथ कब्र का तख्ता कब्र से खुद ब खुद बाहर निकल आया और आंधी में उड़ता हुआ कहीं बहुत दूर तक चला गया। अब कब्र में से एक लाश उड़ती हुई बाहर आई और जो ही लाश बाहर आई, आंधी चलना बंद हो गई। लाश अरूसा की थी और उसके बदन पर सफ़ेद कफन था। लाश अपने पैरों पर खुद खड़ी थी। उसी समय लाश ने कहका लगाया और फिर हाथ जोड़कर बोली, ऐ काली दुनिया के आका, मैंने अपना वचन पूरा किया। अपनी काली दुनिया को त्याग कर इंसानी दुनिया में आई, महानूर के ख़ानदान को निस्तो नाबूद कर दिया। मेरे आका, अब तो मुझे बता दें कि मैं अपने महबूब तरहम का पता किस तरह लगाऊं कि उसका नया जन्म कहाँ और कौन से देश और कौन से घर में हुआ है। अचानक घन गरज के साथ एक आवाज़ आई, अनाकिया, तूने अपना वचन पूरा किया और मुआहिदे की रूह से मैं तुझे बताता हूँ कि तेरा महबूब कहाँ है। वो इसी देश में है, फलां शहर में रहता है और उसका नाम रिजवान सुल्तान है। अब तूने क्या करना है ये तू बेहतर जानती है। मोहब्बत भी कितनी अजब जालिम शय होती है, कभी इंसान को रुलाती है और कभी चेहरे पर कोसे कज़ा के रंग बखेर देती है। वो रिजवान से टूट के मोहब्बत करती थी। उसको रिजवान के स्टेटस में कोई दिलचस्पी नहीं थी, सिर्फ उसे रिजवान की मोहब्बत चाहिए थी। मगर आज शाम जो कुछ हुआ था उसने नरगिस को अंदर तक झंझोड़ कर रख दिया था। मुसलसल 4 घंटे से वो उस लड़की के बारे में सोच रही थी कि वो लड़की कौन है, कैसी है, जिसकी वजह से रिजवान ने मुझे इग्नोर किया। उसके दिल को किसी सूरत करार नहीं मिल रहा था। रो रो के उसका बुरा हशर था। उसने सितमगर रिजवान को बहुत सी कॉल्स की, SMS छोड़े, नाराज़ होने की धमकी दी, लेकिन बेसूद। थोड़े टाइम के लिए नरगिस की आंख लग गई तो देखा कि रिजवान एक सहरा में भाग रहा था। उसके पीछे एक काला कुत्ता लगा हुआ था। नरगिस चंद मिनट में सो के जाग गई। शायद उसे नींद ही इस मनहूस ख्वाब को देखने के लिए आई थी। नरगिस को अपनी दादी की बात याद आ गई। वो कहा करती थी कि अगर ख्वाब में काला कुत्ता देखो तो समझ लो आपका सबसे कीमती और जान से बढ़कर जो इंसान होता है वो किसी बड़ी मुसीबत में फंस गया होता है। और नरगिस के लिए सबसे ज़्यादा कीमती तो रिजवान ही था। नरगिस बिस्तर से उठी और उठकर कमरे में टहलने लगी। वो रिजवान की वजह से बहुत परेशान हो गई थी। ना जाने क्या होने वाला था। उसका दिमाग तेज़ी से सोचने लगा, आज रिजवान पहली मर्तबा उस लड़की से मेरे सामने मिला और आज रात को ही मैंने ऐसा ख्वाब देखा। ज़रूर इन दोनों बातों में कोई कनेक्शन है। वो सही सिमत में सोच रही थी, लेकिन कोई था जो ये नहीं चाहता था। अचानक नरगिस के कान में सरगोशी सुनाई दी, मुझसे टकराने का अंजाम भयानक होगा। तेरी बेहतरी इसी में है कि तू रिजवान को भूल जा और अपने हाल में मस्त हो जा और किसी और को ढूंढ ले। नरगिस ने आसपास देखा लेकिन वहाँ कोई नहीं था। लेकिन नरगिस ने वाज़े उस सरगोशी को सुना था और उसको यकीन हो गया था कि कुछ गड़बड़ ज़रूर है। उसने सोच लिया कि वो सबसे पहले इस लड़की का पूरा बायोडाटा मालूम करेगी, फिर अगला कदम उठाएगी। चौधरी सांवल उस वक्त टेरेस पर खड़ा था, उस जगह जहाँ चंद रोज़ पहले उसकी लाडली बहन जिंदगी की भीख मांग रही थी, लेकिन वो अपनी बहन की मौत को शिकस्त ना दे पाया था। अब वो इस हवेली में तन्हा रह गया था। चौधरी सांवल टेरेस पर खड़ा गांव के कच्चे पक्के मकानों को देख रहा था और सोच रहा था कि काश उसका भी एक मामूली सा घर होता, मगर घर वाले साथ होते। यूं तन्हाई का अफरियत उसे बार बार डसता नहीं, लेकिन अब उसकी चाहत सिर्फ चाहत ही थी। सांवल की ज़िंदगी का अब एक ही मकसद रह गया था, उस जिन्नी का खात्मा जिसने उनकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी थी, जिसने उसके अपनों को उससे छीन लिया था। सांवल ने सोच लिया था कि कल वो अपने मिशन पर निकल जाएगा। कोई ना कोई उसे मनहूस जिन्नी का डसा हुआ मिल ही जाएगा, जिसके साथ मिलकर वो इस जिन्नी का खात्मा कर पाएगा। अचानक उसके कान में सरगोशी सुनाई दी, तुम जो सोच रहे हो ऐसा नामुमकिन है। अनाकिया का खात्मा नामुमकिन है। अनाकिया को कोई मार नहीं सकता। और फिर सांवल ने कानों के पर्दे को फाड़ देने वाला दहशतनाक कहका सुना। सांवल के लिए ये कोई नई बात नहीं थी। अस्पताल में नायाब की मां को एडमिट कराने से लेकर सारी फॉर्मेलिटीज़ तक रिजवान ने नायाब का साथ दिया। कुछ घंटों तक नायाब की मां भी ठीक हो गई, लेकिन डॉक्टर ने एक दिन अस्पताल में एडमिट रहने के लिए कहा। इसलिए सारी रात नायाब और रिजवान बातें करते रहे। नायाब के अब्बू की 2 साल पहले डेथ हो गई थी और नायाब अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी। जिंदगी की बेरहम गाड़ी को चलाने के लिए अब वो खुद जॉब कर रही थी। अगले दिन नायाब की माँ को डिस्चार्ज कर दिया गया।
نایاب اور اس کی ماں کو ان کے گھر چھوڑنے کے بعد رضوان نے گاڑی اپنے گھر کی طرف موڑ لی کیونکہ وہ بہت تھک چکا تھا اور آرام کرنا چاہتا تھا۔ راستے میں اس نے اپنا سیل فون چیک کیا تو نرگس کے بہت سے میسیجز اور کالز آئے ہوئے تھے۔ رضوان پریشان ہو گیا کیونکہ اب اس نے نرگس کو منانا بھی تھا۔ ایک نئی صبح کا آغاز ہو چکا تھا۔ نرگس 9 بجے اٹھ گئی۔ کل رات جاگنے کی وجہ سے اس کا سر درد کی شدت سے پھٹ رہا تھا۔ نرگس فوراً باتھ روم میں گھس گئی۔ 15 منٹ میں وہ نہا کر فریش ہو چکی تھی۔ پین کلر لینے کے بعد سر کا درد غائب ہو گیا۔ نرگس ڈرائر سے بال خشک کرنے لگی۔ وہ مسلسل سوچ رہی تھی کہ اب اسے کیا کرنا چاہیے۔ پھر اس نے فیصلہ کیا کہ سب سے پہلے وہ رضوان کے آفس میں جائے گی اور وہاں صوفیہ سے، جو کہ اس آفس میں کام کرتی تھی، اس لڑکی کے بارے میں پوچھے گی۔ 10 بجے تک نرگس رضوان کے آفس میں پہنچ چکی تھی۔ ہیلو صوفیہ، کیسی ہو؟ ارے نرگس، تم کہاں غائب تھی اتنے دنوں سے؟ میری چھوڑو، یہ بتاؤ کہ تمہارا کھڑوس باس ابھی تک آیا نہیں؟ نہیں جی، نہیں آئے۔ ویسے یہ تو بتاؤ کہ مجھ سے ملنے آئی ہو یا اپنے ان سے؟ صوفیہ، اصل میں ایک بہت بڑی پرابلم ہو گئی ہے۔ آئی نیڈ یور ہیلپ یار۔ کیا ہوا نرگس؟ پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ یہاں آفس میں کوئی نئی لڑکی آئی ہے؟ ہاں، ایک لڑکی آئی تو ہے، نایاب، سر کی پرسنل سیکرٹری ہے۔ اچھا، رضوان کی پچھلی سیکرٹری عارفہ، وہ کہاں گئی؟ اس نے تو ریزائن کر دیا کیونکہ اس کی شادی ہو گئی ہے۔ صوفیہ، کیا تمہارے پاس اس لڑکی کی تصویر ہے؟ ہاں، تصویر تو ہوگی۔ جب وہ نہیں آئی تھی تو میں نے اس کے ساتھ ایک سیلفی بنائی تھی۔ صوفیہ نے اسے اپنی اور نایاب کی تصویر دکھائی۔ بلا شبہ یہی لڑکی تھی جسے کل اس نے رضوان کے ساتھ کافی شاپ کے باہر دیکھا تھا۔ کیا بات ہے نرگس؟ تم نایاب کو دیکھ کر حیران کیوں ہو رہی ہو؟ پھر نرگس نے سب کچھ صوفیہ کو بتا دیا۔ تمہارے کہنے کا مطلب ہے کہ کل رات تم نے جو سرگوشی سنی وہ نایاب کی تھی؟ بالکل، میں یہی کہنا چاہتی ہوں، لیکن پھر اپنی بات پر خود حیران ہو جاتی ہوں کہ بھلا ایسا کیسے ممکن ہے؟ واقعی یہ تو حیرانی میں ڈالنے والی بات ہے نا۔ یار کچھ بھی ہو، لیکن رضوان خطرے میں ہے۔ اس کے ساتھ کچھ غلط ہو رہا ہے جس سے وہ خود بھی واقف نہیں ہے۔ ایسا کرتے ہیں، سامنے کافی شاپ میں چل کر کافی پیتے ہیں، وہاں بیٹھ کر سوچتے ہیں کہ کیا کرنا چاہیے۔ صوفیہ نے کہا تو نرگس نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ وہ دونوں آفس سے باہر آئیں اور کافی شاپ کی سمت پیدل ہی چل پڑیں۔ صوفیہ اور نرگس دونوں ہی سوچ رہی تھی کہ اب کیا کرنا چاہیے۔ اچانک ان کے پاس آ کر گاڑی کے ٹائر چرچرائے۔ ایکسکیوز می، کسی نے بہت مہذب انداز میں ان کو مخاطب کیا۔ کیا آپ مجھے بتا سکتی ہیں کہ یہاں کوئی ہوٹل وغیرہ کہاں ملے گا؟ صوفیہ آگے بڑھی اور بولی، اے مسٹر، لڑکیوں کو پھنسانے کا یہ طریقہ بہت عام سا ہو گیا ہے، سو پلیز ڈونٹ ڈسٹرب۔ کیا کہا آپ نے؟ اب کی بار اس نے کچھ غصے میں کہا، میں آپ سے کسی ہوٹل کا ایڈریس پوچھ رہا ہوں۔ بتا نہیں سکتی تو انکار کر دیں، ایسی بات میرے بارے میں کیوں کیا آپ نے؟ اس سے پہلے کہ صوفیہ کوئی جواب دیتی، اس شخص کی نظر نرگس پر پڑ گئی تو اب وہ نرگس کے پاس آ گیا۔ تم بالکل مہنور کی طرح ہو، میری بہن مہنور، جسے 2 ماہ پہلے میں نے کھو دیا تھا۔ اس شخص کی آنکھوں میں اب آنسو آ گئے۔ صوفیہ پیچھے کھڑی ہوئی تھی تو تالیاں مارتے ہوئے آگے بڑھی اور بولی، ارے تم تو غضب کے ایکٹر ہو گئی، لیکن تم جس لڑکی کو اس ٹائم پھنسانا چاہ رہے ہو اس کی بیسٹ فرینڈ کو اپنی مرحومہ بہن بنا لیا۔ پتہ نہیں اب وہ مرحوم ہے بھی یا نہیں۔ سامل نے کبھی اتنی تذلیل برداشت نہیں کی تھی اور اب اس لڑکی کی بات سن کر وہ بھڑک اٹھا اور اس لڑکی کے پاس آیا اور ایک زناٹے دار تھپڑ اس کے گال پر رسید کیا۔ نرگس اور صوفیہ حیران رہ گئیں۔ ارد گرد کے راہگیر انہیں مڑ مڑ کر دیکھ رہے تھے۔ صوفیہ کی سرخ آنکھیں بتا رہی تھی کہ کچھ غلط ہونے والا ہے۔ معاملے کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے نرگس بولی، پلیز چلو کہیں بیٹھ کر معاملے کو سلجھاتے ہیں۔ وٹ ربش! اب کی بار صوفیہ پوری قوت سے چلائی، نرگس تو پاگل تو نہیں ہو گئی؟ اس کمینے نے مجھے تھپڑ مارا ہے اور تم معاملہ سلجھانے کا کہہ رہی ہو؟ کمینے کا خطاب سنا تو سامل آگ بگولا ہو گیا۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتا، نرگس صوفیہ کو مخاطب کر کے بولی، صوفیہ کول ہو جاؤ، آس پاس سب لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، خام خواہ ان کے لیے سین مت کریٹ کرو۔ چلو ہم کافی شاپ میں بیٹھ کر معاملے کو حل کرتے ہیں، بلکہ میری مانو تو مٹی ڈالو اور ہم دونوں پارک میں چلتے ہیں۔ ارے ایسے کیسے مٹی ڈالوں، اس نے مجھے تھپڑ مارا ہے، چلو کہیں بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ صوفیہ کی آواز دھیمی ہو گئی تھی مگر اس کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا تھا۔ اگلے 5 منٹ میں وہ سانول کی جیپ میں بیٹھ کر ہوٹل آ گئیں۔ تینوں ایک ہی میز کے گرد بیٹھ گئے۔ صوفیہ کا غصہ کم ہو چکا تھا کیونکہ اسے پتہ لگ گیا تھا کہ غلطی اس کی تھی۔ پھر بھی نرگس اس کا موڈ فریش کرنے کے لیے بولی، آپ دونوں کے لیے میں جوس منگواتی ہوں، آپ دونوں کو لڑنے کی طاقت ملے گی۔ نرگس کی بات سن کر صوفیہ اور سانول نے کہکا لگایا۔ پھر وہ سانول سے مخاطب ہوتے ہوئے بولی، اب آپ بتائیں آپ یہاں کیوں آئے ہیں اور آپ کی بہن کیسے مری؟
सांवल उन्हें अपनी दास्तान सुनाता गया और वो दोनों सन्नाटे में आती गईं। मेरी मासूम बहन महानूर बिल्कुल नरगिस जैसी थी। मेरी छोटी बहन मुझसे ज़िंदगी की भीख मांगते मांगते मौत की आगोश में चली गई। अब मेरी ज़िंदगी का मकसद इस जिन्नी का खात्मा है। एक मिनट ठहरो, क्या वो जिन्नी सरगोशियाँ करती थी? तुमने कभी उस जिन्नी की कोई सरगोशी सुनी है क्या? ये बात तुम्हें कैसे पता वो सरगोशियाँ करती है? इसका मतलब है वही है, वो कोई जिन्नी है। मुझे बताओ क्या मामला है? क्या उस जिन्नी ने तुम लोगों के साथ भी कोई खूनी खेल खेला है? सांवल ने हैरत से नरगिस से पूछा। हाँ सांवल, अब सोफिया बोली, वो जिन्नी हमारी जिंदगियों में जहर घोलने के लिए आई है। तुमने बताया ना कि उसकी मंजिल उसका प्यार है, तो उस जिन्नी का प्यार मेरी जान से बढ़कर प्यारी दोस्त का कज़न रिजवान है और हमें एक बंदे पर शक है। सांवल बोला, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही कि तुम क्या कह रही हो। ठहरो, मैं तुम्हें सब कुछ बताती हूँ सांवल। फिर नरगिस ने उसको सब बातें बताईं। ओ मेरे खुदाया, इस बात का तो ये मतलब हुआ कि रिजवान का ये दूसरा जन्म है। बकवास मत करो, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं और ये जन्म जन्म का चक्कर हमारे मज़हब में नहीं है। सोफिया बिल्कुल ठीक कह रही है। नरगिस ने भी उसकी तायद की। अच्छा, तुम कह रही थी कि तुम्हें किसी पर शक है, वो कौन है? सोफिया ने अपना पर्स मोबाइल से निकाला और नायाब की तस्वीर सांवल को दिखाई। नायाब की तस्वीर देखकर सांवल पर सख्ता सतारी हो गया। क्या हुआ सांवल, तुम इसे जानते हो क्या? ये अरूसा है। क्या? सोफिया ने हैरत से कहा। पर अरूसा तो मर चुकी है, फिर ये अरूसा कैसे हो सकती है? मुझे पता है कि ये अरूसा कैसे है। सांवल का लहजा हनूज गुमसुम था। कल रात में टेरेस पर खड़े लोगों के मकानात को देख रहा था कि अचानक बहुत तेज आंधी चली और मैंने वाज़े तौर पर अपने कान में सरगोशी सुनी। तेरी बहन का मैं शरीर हासिल कर चुकी हूँ। उस वक्त तो मेरी समझ में कुछ नहीं आया, लेकिन अब सारा मामला मेरी समझ में आ रहा है। उसने अरूसा का जिस्म हासिल कर लिया है। अगर ऐसा है तो वो बूढ़ी औरत कौन थी फिर, जो उसकी माँ होने का नाटक कर रही थी? वो यकीनन उसकी कोई गुलाम चुड़ैल होगी जिसे उस जिन्नी ने अपने ताकत के बलबूते पर इंसानी रूप दे दिया होगा। उसके लिए ये कोई मुश्किल काम नहीं। हमें सबसे पहले नायाब से मिलना होगा, उससे भी पहले सांवल की रिहाइश का बंदोबस्त करना पड़ेगा। सोफिया बोली, तुम दोनों मेरी बात सुनो। इस जिन्नी का मकसद रिजवान को हासिल करना है, इसलिए वो रिजवान के साथ कुछ भी कर सकती है। अब अगर सांवल कुछ अरसे मेहमान बनकर रिजवान के घर रहे तो रिजवान पर नज़र भी रखी जाएगी और जिन्नी के खात्मे का कोई ना कोई क्ल्यू भी मिल जाएगा। क्या तुम तैयार हो इसके लिए? सांवल ने सर हाँ में हिला दिया। कभी कभी यूँ होता है कि हमारी कोई तदबीर करने से पहले ही तकदीर हमारे साथ ऐसा खेल खेल जाती है कि हम देखते ही रह जाते हैं। उन तीनों के साथ भी ऐसा ही हो रहा था। वो तीनों वहाँ बैठे प्लानिंग कर रहे थे और यहाँ रिजवान के कैबिन में नायाब ने रिजवान को प्रपोज कर डाला था। रिजवान ने नायाब की कांच जैसी सब्ज आंखों को देखा तो वो उन आंखों के सहर में डूबने लगा। नायाब, मोहब्बत तो मैं भी तुमसे करने लगा हूँ, लेकिन मेरी मंगनी मेरी तायाजात नरगिस से हो चुकी है। मंगनी ही तो हुई है ना, निकाह थोड़ी हुआ है। मंगनी टूट भी सकती है। बिल्कुल, मंगनी बहुत आसानी से टूट सकती है, लेकिन मेरी बहन नाइला की शादी नरगिस के भाई आर्यान से हुई है। मेरा कोई भी गलत कदम मेरी बहन की ज़िंदगी को बर्बाद कर सकता है। तुम फिक्र मत करो, ये मसला आसानी से हल हो जाएगा, नायाब ने कहा। नरगिस और सोफिया सांवल को लिए हुए आमना आंटी के घर आ गईं। सोफिया और नरगिस हैरान थी क्योंकि सांवल की शक्ल काफ़ी हद तक रिजवान से मिलती थी। आमना अखबार पढ़ रही थी। उन्होंने जैसे ही सांवल को देखा तो हैरत ज़दा हो गई। आमना भागकर सांवल से लिपट गई और उसे दीवानावार चूमने लगी। तुम चौधरी आसिम के बेटे हो ना? जब तुम छोटे से थे उस वक्त तुम्हें खो दिया था मैंने, आमना बोलती जा रही थी और वहाँ खड़े हुए नफूस पर जैसे सख्ता सा तारी हो गया था। अब सांवल भी हैरत से आमना को देख रहा था। आंटी, आप कौन हैं और मेरे बाबा को कैसे जानती हैं? आमना अब अपने आप को संभाल चुकी थी। वो वापस सोफे की तरफ मुड़ी और कहा, बाज राज को हम जितना छुपा लें वो छुपते नहीं हैं। कैसा राज? उसी वक्त रिजवान भी वहाँ आ गया, लेकिन आमना ने उसकी मौजूदगी को नज़रअंदाज कर दिया और माजे के आईने पर पड़ी धुंध को हटाने लगी। मैं और मेरी मामूजाद बहन नादिया एक ही क्लास में पढ़ती थीं। हम दोनों फर्स्ट ईयर में थीं और आसिम मास्टर्स के फाइनल ईयर में था। आसिम बहुत अच्छा स्टूडेंट था, इसलिए उसको पूरा कॉलेज जानता था। मुझे भी आसिम बहुत अच्छा लगता था और उस वक्त की पसंदीदगी को मैं मोहब्बत समझ बैठी थी। लेकिन इससे पहले कि मैं आसिम से अपनी मोहब्बत का इजहार करती, उसके फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स हो गए और वो कॉलेज से चला गया। कुछ अरसे बाद मैं भी आसिम को भूल चुकी थी।
میرے اور نادیہ کے بیچ بہت اتفاق تھا. ہم دونوں ہاسٹل کے ایک ہی روم میں رہتی تھیں اور ایک دوسرے کے لیے کوئی بھی قربانی دے سکتی تھیں. ہم 3rd ایئر میں آ گئے تھے. اس دوران عاصم بھی کالج میں واپس آ گیا، لیکن اب وہ اسٹوڈنٹ نہیں بلکہ ہمارے انگلش کے پروفیسر تھے. ان کو دوبارہ دیکھ کر میری وقتی محبت پھر جاگ اٹھی، کیونکہ وہ بہت ہینڈسم اور چارمنگ تھے. میں نے ان کو اپنی فیلنگز بتائیں تو انہوں نے مجھے سمجھایا کہ یہ محبت کرنے کی عمر نہیں ہے، اور میں سمجھ بھی گئی. پھر 2-4 دنوں کے بعد نادیہ نے مجھے بتایا کہ وہ عاصم کو پسند کرتی ہے. میں نے اس کو سمجھایا لیکن وہ نہ سمجھی. پھر ایک شام نادیہ ہاسٹل سے 4 گھنٹوں کے لیے غائب ہو گئی. نادیہ رات 8 بجے ہاسٹل واپس آئی تو ہاسٹل کی وارڈن نے اسے سخت کھری کھری سنا ڈالی. پھر میں نے نادیہ سے پوچھا کہ وہ کہاں گئی تھی تو اس نے مجھے بتایا کہ وہ عاصم کے گھر عاصم سے بات کرنے گئی تھی. عاصم بہت شریف انسان تھے اور نادیہ بھی ایسی ہی تھی، لیکن تنہائی میں شیطان نے ان دونوں کو بہکا دیا تھا. نادیہ کی حالت بہت خراب ہو رہی تھی، لیکن میں نے اس کی ہمت بندھائی اور اسے سمجھایا کہ جو کچھ ہونا تھا وہ ہو چکا ہے، اب پچھتانے کا فائدہ نہیں ہے. کچھ دنوں بعد نادیہ کی حالت سنبھل گئی تھی، لیکن پھر ایک دن اس کی طبیعت خراب ہو گئی. میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی. ہمارے اس وقت چھکے چھوٹ گئے جب ڈاکٹر نے نادیہ کو پریگننسی ٹیسٹ کروانے کے لیے کہا. مختصر یہ کہ نادیہ ماں بننے والی تھی. اس دن نادیہ بہت روئی. وہ اپنے آپ کو زندگی کی قید سے آزاد کرنا چاہتی تھی، لیکن میں نے اس کو سمجھایا اور کہا کہ وہ عاصم سے بات کرے. 2 ماہ پہلے عاصم کی شادی اس کی برادری میں ہو گئی. نادیہ نے عاصم کو جب سارا ماجرا بتایا تو پہلے تو عاصم بہت پریشان ہو گیا، لیکن اگلے روز عاصم نے بتایا کہ اس نے اپنی بیوی کو ساری بات بتا دی ہے اور وہ اس بچے کو اپنانے پر راضی ہو گئی ہے. نادیہ بھی اس بچے سے جان چھڑانا چاہتی تھی، اس لیے وہ عاصم کی خاندانی حویلی میں چلی گئی. نادیہ کی فیملی کو میں نے بہت مشکل سے ہینڈل کیا. انہیں میں نے بتایا کہ نادیہ کالج کی طرف سے لندن ٹور پر گئی ہے. نادیہ کے والد کو غصہ تو بہت آیا کہ پوچھنا تو دور نادیہ نے انہیں بتایا تک نہیں، لیکن بعد میں سب ٹھیک ہو گیا. نادیہ نے حویلی میں ہی سانول کو جنم دیا. اس بچے کی پیدائش پر میں بھی حویلی میں گئی تھی. نادیہ بچے کو چھوڑ کر آنا نہیں چاہتی تھی، لیکن میں اسے زبردستی شہر لے آئی اور عاصم نے بھی کالج کو چھوڑ دیا. لیکن جب 4 سال بعد اس کی بیوی مر گئی تو اس نے یونیورسٹی میں جاب کر لی. نادیہ اپنی زندگی کی آخری گھڑی تک تم سے ملنے کے لیے ترستی رہی، لیکن وہ یہ سوچ کر رک جاتی تھی کہ وہ کس حیثیت سے تم سے ملے گی، کس طرح تمہارا سامنا کرے گی. آمنہ اب رونے لگی. سانول کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے. وہ اپنی ماں کو ایک نظر دیکھ بھی نہ پایا تھا. نہ جانے زندگی نے اب کون سی کروٹ لینی تھی. رضوان نے بھی سب کچھ سنا اور اسے بھی بہت دکھ تھا، لیکن اس وقت وہ نایاب کے شہر میں جکڑا ہوا تھا. امی، چونکہ اب یہاں نرگس بھی موجود ہے، اس لیے میں نرگس کے سامنے آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ تائی جان کو بتا دیں کہ وہ میری اور نرگس کی منگنی اب ختم سمجھیں، کیونکہ میں اپنی سیکرٹری نایاب کو پسند کرتا ہوں. رضوان کی بات سن کر وہاں موجود لوگ ہکا بکا رہ گئے. نرگس آگے بڑھی اور رضوان کو جھنجھوڑتے ہوئے بولی، رضوان، ہوش میں آؤ. جس کی خاطر تم مجھے ٹھکرا رہے ہو وہ انسان نہیں، ایک جنی ہے جس کا تعلق بے دین جنات کے قبیلے سے ہے. آمنہ یہ بات سن کر سکتے میں تھی. ان کے چہرے پر ایک رنگ آ رہا تھا اور دوسرا جا رہا تھا. اتنا تو آمنہ جانتی تھی کہ رضوان نرگس کے ساتھ کچھ غلط نہیں کر سکتا اور نرگس بھی جھوٹ نہیں بولتی، تو یہ سب کیا ماجرا تھا؟ بس نرگس، بہت ہوا. اب کی بار رضوان چلایا، تمہیں کوئی حق نہیں کہ تم نایاب کو جنی کہہ سکو. اسی وقت نرگس کے کان میں سرگوشی سنائی دی. دیکھ لیا مجھ سے ٹکرانے کا انجام؟ نرگس پھر چلا کر بولی، اس جنی نے ابھی میرے کان میں سرگوشی کی ہے. صوفیہ اور سانول کو نرگس کی بات پر یقین تھا، لیکن آمنہ کی عقل اس بات کو تسلیم کرنے سے انکاری تھی. وٹ ربش! رضوان نے اسے غصے سے کہا. نرگس، اب جو ہوا ہوا، لیکن نیکسٹ ٹائم تم نے اگر نایاب کے بارے میں کوئی ایسی ویسی بات کی تو یاد رکھنا کہ تم میری کزن ہو، میں یہ بھول جاؤں گا. اور پھر رضوان لمبے لمبے ڈھک بھرتا ہوا گھر سے باہر نکل گیا. آمنہ نے نرگس سے ساری بات پوچھی تو نرگس نے پہلے سانول کی ساری بات آمنہ کو بتائی اور پھر اپنی اور نایاب کی ساری کہانی تفصیل سے آمنہ کو بتا دی. پھر آمنہ نے بھی نرگس کی باتوں پر یقین کر لیا، کیونکہ رضوان آج کل کچھ بدلا بدلا ان کو نظر آ رہا تھا. اب اس جنی کا خاتمہ کیسے ہوگا بیٹا؟ آمنہ نے سب سے پوچھا. اچانک آمنہ نے اپنے کان میں واضح سرگوشی سنی. بڑھیا، تو میرا خاتمہ نہیں کر سکتی، دن میں سپنے دیکھنے بند کر دے. آمنہ چلائی، اس جنی نے ابھی میرے کان میں سرگوشی کی ہے کہ میں اس کا خاتمہ نہیں کر سکتی. سانول نے کہا، اس مسئلے کا ایک ہی حل ہے کہ ہم کسی اچھے عامل سے رجوع کریں. پھر وہ لوگ کسی اچھے عامل کی تلاش میں لگ گئے.
बूढ़े ज़ईफ आमिल को देखकर उनको पछतावा होने लगा। भला जो बंदा खुद उठकर बैठ नहीं सकता वो इनकी मदद किस तरह करेगा। आमना, नरगिस, सोफिया और सावल सर झुकाए दूसरी चारपाई पर बैठे हुए थे। बुजुर्ग के लब हिले तो सावल ने अपने कान उन बुजुर्ग के लबों के नज़दीक कर दिए। जिन्नी की उम्र सदियों पर मुश्तमिल है। वो बहुत जालिम है। उसकी सारी शक्ति उसके बालों में है। तुम लोग उसके बाल किसी तरह काट कर जला दो तो इस जिन्नी का खात्मा हो जाएगा। मेरे मोकलों के मुताबिक वो जिन्नी रिजवान के साथ कल साहिल समंदर पर होगी। वहीं तुमने ये काम करना होगा। सावल ने सारी बात सुन ली और बेख्तियार उसने बुजुर्ग का हाथ अपने हाथों में लेकर चूमा। उसके बाद बुजुर्ग के नरमो मुलायम और बर्फ जैसे हाथ उसके बालों को सहला रहे थे। फिर उन चारों ने मिलकर ये फैसला किया कि इस मनहूस जिन्नी का खात्मा करने के लिए नरगिस, सोफिया और सावल जाएंगे और आमना घर में उनके लिए दुआ करेंगी। बेशक दुआ में बहुत ताकत होती है। अगले दिन रिजवान और नायाब साहिल समंदर बैठे बातें कर रहे थे। रिजवान ने नायाब को बता दिया था कि नरगिस से उसका रिश्ता ख़त्म हो चुका है और अब वो जल्द ही अपनी माँ को नायाब के साथ शादी करने पर मना लेगा। हेलो, अचानक उनके पीछे से कोई बोला। रिजवान ने मुड़कर देखा तो नरगिस और सोफिया खड़ी थीं। कुछ फासले पर सावल भी था। नरगिस बहुत नॉर्मल बर्ताव कर रही थी। वो पहले रिजवान से मिली और फिर नायाब के गले लगते हुए बोली, तुम नायाब ही हो ना? इतने टाइम में सोफिया ने अपने दुपट्टे में छुपाई हुई कैंची को बाहर निकाला और नरगिस को दिया। नरगिस ने तेजी से नायाब की पोनी टेल को काट लिया और फिर नायाब से अलग हो गई। नॉनसेंस, तुमने नायाब के बाल क्यों काटे नरगिस? क्या तुम इससे इस कदर जेलस हो? मैंने कल ही तुमसे अपना रिश्ता ख़त्म कर दिया था। रिजवान गुस्से से चिल्लाया, जबकि नायाब ने चिल्ला कर कहा, नादान लड़की, मेरे बाल मुझे वापस कर। इनमें मेरी सारी शक्ति है। वापस कर जल्दी से मुझे। ये बात करते ही नायाब की शक्ल बुरी तरह से बिगड़ने लगी। वो अपने असली रूप में आने लगी। इसके साथ ही वो दीवाना वार चीखती चिल्लाती हुई अपने बाल लेने के लिए नरगिस की तरफ झपटी। इस अरसे में सावल तेजी से आगे बढ़ा और उसने हाथ बढ़ाकर नायाब के बाल नरगिस से ले लिए और उन पर मिट्टी का तेल छिड़क कर आग लगा दी। नायाब यानी अनाकिया जिन्नी चिल्लाती रही और फिर अचानक उसके गिर्द धुंध फैल गई और फिर वो धुंध उड़ने लगी और आसमान की वसतों में गुम हो गई। रिजवान हैरत से नरगिस को देख रहा था। फिर नरगिस ने सारे वाक़यात रिजवान को बताए। रिजवान ने नरगिस की सारी बात गौर से सुनी और फिर आगे बढ़कर नरगिस को गले लगा लिया। प्लीज़ नरगिस, मुझे माफ़ कर दो। मैं उस जिन्नी के सहर का शिकार हो गया था। रिजवान जज्बाती लहजे में बोला तो नरगिस ने जवाब दिया, मुझे पता था। सावल और सोफिया उन दोनों को देख रहे थे। सोफिया ने सावल को देखा तो सावल ने शरारत से सोफिया को आंख मार दी तो सोफिया मुस्कुराने लगी। वो चारों इस वक्त खुशी से सरशार एक दूसरे के गले मिल रहे थे क्योंकि उन चारों की आने वाली ज़िंदगी वाकई गुलगुलजार हो गई थी।